बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मैं हूँ सुबारिया रहमान। आज के व्लॉग में बात करेंगे नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से। इस केस में उम्मीद की एक नई किरण जागी है। नूर मुकद्दम साहिबा के वालिद अल्लाह उनको सब्र दे, हौसला दे, हमारी यही दुआएं हैं, जिन्होंने ये ठान रखा है कि अपनी बेटी को इंसाफ दिलवाने के लिए वो हर हद तक जाएंगे, हर कोशिश करेंगे। और उसका जो है वो सबूत ये है कि आज उन्होंने जो दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हुई थी थेरेपी वर्क्स के मुलाजमीन की, वो फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है। कल हमने बात की थी शाखावर साहब जो कि वकील हैं नूर मुकद्दम के, उनका जो इंटरव्यू मैंने सुना उसके बारे से बात की थी, जिसके बाद लग रहा था कि ये केस जो है वो अब दम तोड़ चुका है। बहुत जल्द आपको किसी रद्दी टोकरी में पड़ा हुआ मिलेगा और तारीख का कोई किस्सा समझ के हम इसे भुला देंगे। लेकिन साथ ही वकील साहब ने ये भी कहा था कि हम इस फैसले को बहुत जल्द चैलेंज करेंगे, और आज वो फैसला चैलेंज कर दिया गया है। 7 नकात हैं, बुनियादी नकात इस फैसले से जुड़े जिसको बेस बनाया गया। लेकिन उससे पहले आपको इस केस से जुड़ी एक हौलनाक बात बताऊं कि 6 जो मुलाजमीन हैं थेरेपी वर्क्स के, जिनकी दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हो चुकी थी, उनको अडयाला जेल से रिहा कर दिया गया है। लेकिन लग रहा है कि अब बहुत जल्द जो है वो उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाएगा, दरख्वास्त ज़मानत जो है वो एक बार फिर खारिज कर दी जाएगी। खैर, शौकत मुकद्दम साहब अपनी कानूनी टीम के हमरा जो है वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे, जहां उन्होंने फैसला चैलेंज किया है। 6 मुल्ज़िमान थेरेपी वर्क्स के ताहिर ज़हूर, ऑनर है ये थेरेपी वर्क्स के, अमजद महमूद, अब्दुल हक, डॉक्टर वामिद रियाज, समर अब्बास और दिलीप कुमार। ये वो दरिंदे हैं जिन्होंने ज़ाहिर जाफ़र के साथ मिलकर जो कत्ल उसने किया, जो जुर्म उसने किया, उसमें ना सिर्फ उसका साथ दिया बल्कि लाश को ठिकाने लगाने में भरपूर मुआवनत की। ये भी सज़ा के मुस्तहिक हैं, ज़्यादा नहीं तो थोड़ी बहुत ज़रूर है, ताकि आप दोबारा से इनको भी मिसालें इबरत ही बनाना चाहिए, ताकि दोबारा कोई किसी कातिल का साथ भी ना दे। इन्होंने ना सिर्फ नूर मुकद्दम की लाश की बेहुरमती की, बल्कि उसको चोरी की वारदात में बदलने की कोशिश भी की, सारे वाक़े को। खैर, बात करेंगे उन 7 पॉइंट्स पर जिनको बुनियाद बनाकर ये फैसला जो है वो चैलेंज किया गया। सबसे पहला पॉइंट ये है कि अता रब्बानी साहब तो इस ज़मानत को सुन ही नहीं सकते थे। ये ड्यूटी जज थे जिन्होंने इनकी ज़मानत जो है वो मंजूर की थी। सुन नहीं सकते थे या सुननी नहीं चाहिए थी कानून के मुताबिक, क्योंकि इस केस से जुड़े 2 मुल्ज़िमान की दरख्वास्त ज़मानत पहले ही दूसरा जज खारिज कर चुका था, और असूली तौर पर यह दरख्वास्त भी उन्हीं के पास जानी चाहिए थी। तो जो भी रीज़न बनाई गई कि छुट्टियां चल रही हैं, इंतज़ार भी किया जा सकता था, लेकिन ड्यूटी जज यानी कि अता रब्बानी साहब को ये फैसला ना सिर्फ सुनना चाहिए था, ये दरख्वास्त ना सिर्फ सुननी चाहिए थी बल्कि सुननी भी नहीं चाहिए थी, और ना ही ये फैसला देना चाहिए था। ये पहला पॉइंट जो है वो बुनियाद बनाया गया है इस फैसले को चैलेंज करने के लिए। दूसरा अहम पॉइंट ये बताया गया है कि पहले भी एक अदालत वालिदैन की ज़मानत खारिज कर चुकी है, जो इस दरख्वास्त में मेंशन नहीं किया गया। ये लीगल तौर पर मेंशन करना चाहिए था कि पहले भी जो है वो इस केस से जुड़े जो 2 मुल्ज़िमान हैं, ज़ाहिर जाफ़र के वालिदैन ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम साहिबा, उनकी दरख्वास्त ज़मानत जो है वो इस केस में ऑलरेडी खारिज हो चुकी है, जो कि मेंशन नहीं किया गया। अमजद जिस ज़ख्मी को लेकर हस्पतालों में घूमता रहा, इस झूठ पर अदालत ने कोई राय नहीं दी। अदालत को जब ये मालूम पड़ा कि अमजद जो है वो झूठ बोलता रहा है अब तक अदालत से, और जिस ज़ख्मी को वो लेकर अस्पतालों में घूमता रहा असल ज़ख्मी वो था ही नहीं, तो अदालत ने इस बात पर भी अपनी कोई राय नहीं दी। ये तीसरा अहम जो है वो नुक्ता था जो इस केस में उठाया गया। चौथा अहम जो पॉइंट है, ज़ाकिर जाफ़र और इस्मत आदम साहिबा मौके पर मौजूद ही नहीं थे, वो तो कराची में थे, फिर भी उनकी ज़मानत जो है वो खारिज हो जाती है, जबकि ये लोग वहाँ पर मौजूद थे। इन्होंने मुकम्मल मुआवनत की है, वो लाश को लेकर घूमते रहे हैं, ज़ख्मी को लेकर घूमते रहे हैं। मौके वारदात पर
جو لوگ پہنچے ان لوگوں کو ضمانتیں دینا اس فیصلے کی نفی کرتا ہے جو ایک جج پہلے دے چکے ہیں۔ یہ پانچواں جو ہے وہ نقطہ اس کیس میں اٹھایا گیا کہ پہلے اس کیس میں جو ہے وہ ضمانتیں خارج ہو چکی ہیں ان لوگوں کی جو کہ موقع واردات پر موجود ہی نہیں تھے، تو ان لوگوں کو ضمانتیں دینا جو کہ اس موقع پر موجود تھے وہ اس فیصلے کی نفی کرتا ہے۔ چھٹا پوائنٹ کہ یہ سب ان کی ملی بھگت ہے۔ جب بھی میڈیکل گراؤنڈز پر کسی کی بیل جو ہے وہ کی جاتی ہے، جیسا کہ طاہر ظہور صاحب کا بہانہ بنایا گیا کہ وہ بوڑھے ہیں اور عمر ان کی زیادہ ہے، جج کو چاہیے تھا کہ میڈیکل رپورٹ طلب کرتے، جیل حکام سے ملزم کی جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ طلب کی جاتی، لیکن جج صاحب نے ایسا نہیں کیا۔ آپ کو یاد ہو کہ اسی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جب نواز شریف کے لیے درخواست ضمانت کی اپیل کی گئی تھی میڈیکل گراؤنڈز پہ، تو عدالت نے سب سے پہلے میڈیکل رپورٹ طلب کی تھی، ڈاکٹرز کی رائے لی تھی، انتظامیہ کی رائے لی تھی، حکومت کی رائے لی تھی، جیل حکام کی بھی رائے لی تھی کہ آپ بتائیے کہ آیا ملزم کی جو حالت ہے وہ ایسی ہے کہ اس کو ریلیف دیا جائے یا نہیں۔ تو اس کیس میں ایسا کوئی کام نہیں کیا گیا، میڈیکل رپورٹ نہیں مانگی گئی، اور صرف اس چیز کو بہانہ بنا کر کہ وہ علیل ہیں اور بوڑھے ہیں اور بیمار ہیں تو اس پر جو ہے ان کو ضمانت دی جائے۔ ساتواں اور اہم پوائنٹ یہ ہے کہ طاہر ظہور کی رپورٹ ہی طلب نہیں کی گئی، میڈیکل بورڈ تشکیل دینا چاہیے تھا، وہ بھی نہیں دیا گیا۔ نواز شریف کی جب درخواست ضمانت دائر کی گئی تھی تو بھی میڈیکل بورڈ جو ہے ان کا تشکیل دیا گیا تھا، ان کی رائے لی گئی تھی، اور میڈیکل بورڈ نے حکومت سے مل کے فیصلہ کیا تھا کہ نواز شریف کو جو ہے وہ علاج کے لیے باہر جانے دیا جائے۔ اس کیس میں طاہر ظہور کی جو میڈیکل گراؤنڈ پر بیل منظور کروائی گئی اس میں نہ تو میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا، نہ ڈاکٹرز کی رائے لی گئی، نہ جیل حکام سے رابطہ کیا گیا، صرف یہ ریزن دی گئی کہ وہ علیل ہیں، وہ بیمار ہیں اور وہ جو ہیں ان کی ضمانت ہونی چاہیے، اس بیس پر جو ہے وہ ضمانت ان کی منظور کی جاتی ہے۔ تو یہ 7 اہم پوائنٹس تھے جن کی میں نے ڈیٹیلز آپ کو بتائی اس کیس سے جڑے، جس کو بنیاد بنا کر جو ہے یہ فیصلہ آج کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے، اور یہ فیصلہ جو ہے وہ ایک بار پھر آپ کو بتاتی چلوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا گیا ہے۔ تو یہی دعا ہے کہ نور مقدم کے جو والد ہیں جنہوں نے اس کیس کو زندہ رکھا ہوا ہے وہ اس کیس کا فیصلہ جلد از جلد کروائیں، اور اللہ ان کو ہمت دیے رکھے۔ جو حادثہ ان کے ساتھ پیش آیا، بیٹی کا اس طرح سے سرکٹی لاش دیکھنا کسی والد کے لیے، یہ شاید جیتے جی ایسا انسان جو ہے وہ مر جاتا ہے، لیکن پھر بھی میں یہی کہوں گی کہ اللہ ان کو انصاف دلوائے، ان کی بیٹی کو انصاف دلوائے، اور اس کیس کے بعد جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔